बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 जुलाई है और दिन है मंगल का। सुप्रीम कोर्ट से वही खबर आई है जिस की तवक्को थी। लेकिन एक चीज़ मैं आपको अर्ज़ कर दूं शुरू में ही कि आगे आपको अदालतों के अंदर हैपनिंग्स बहुत ही ज़्यादा नज़र आएंगी। उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ के बहुत से केसेस अब अदालतों में मुख्तलिफ महाज़ों पर हैं, मुख्तलिफ स्टेजेस पर हैं, मुख्तलिफ अदालतों में हैं और अब आपको रोज़ाना तहरीक इंसाफ के हवाले से केसेस सुनाई देंगे। और मैं उसको नेगेटिव नहीं ले रहा, मैं उसको इंतहाई पॉजिटिव ले रहा हूँ कि जिस तरह से जजेस फैसले दे रहे हैं उससे अवामी नफ़रत में, अवामी गम गुस्से में इजाफा हो रहा है। लोगों की नफ़रत में इजाफा इसलिए हो रहा है कि वो मुस्लिम लीग नून और वो पीपल्स पार्टी जिन्होंने लोगों को खुदकुशियों पर मजबूर कर दिया है, जिन्होंने पाकिस्तान की, जिनकी वजह से पाकिस्तान की बका और सलामती पर सवालात उठ रहे हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को तबाह और बर्बाद कर दिया 3 सालों में, जिन्होंने करोड़ों लोगों को बेरोज़गार कर दिया है, जिनकी वजह से इस वक्त गुर्बत पाकिस्तान में तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, बेरोज़गारी पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, अनसर्टेनिटी बुलंद तरीन सतह पर है, ब्रेन ड्रेन बुलंद तरीन सतह के ऊपर है और एक लोगों के अंदर स्ट्रेस, एंग्जाइटी, पूरी कौम जहनी मरीज़ बन गई है। लेकिन उनके ऊपर इतनी करम नवाजियाँ इस निज़ाम की हो रही हैं कि रोज़ाना उनको मजीद MNAs और MPs उनके बनवाने के लिए PTI के MNAs MPs को डीसीट किया जा रहा है, नाअहल किया जा रहा है, सजाएं सुनाई जा रही हैं। तो इससे लोगों की नफरत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है और मैं इसको इंतहाई पॉजिटिव लेता हूँ। मैं इसलिए पॉजिटिव लेता हूँ कि एक बार जो ये निज़ाम करना चाहता है ये कर ले। यानी आप देखें ना कि इससे आगे क्या करना है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जाहिया खान अपनी मर्जी का लगा लिया, आलिया नीलम अपनी मर्जी की लगा ली, जस्टिस वो रोजी खान बलूचिस्तान हाई कोर्ट में अपनी मर्जी का लगा लिया, पेशावर हाई कोर्ट में जस्टिस अतीक शाह अपनी मर्जी का लगा लिया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस डोगर अपनी मर्जी का लगा लिया। लेकिन इन सबको अपनी मर्जी से लगाने से आपने अदालतों को तो फतह कर लिया, आपने अदालतों को तो कंट्रोल कर लिया, लेकिन अवाम के अंदर बढ़ती हुई नफरत, गुस्सा, वो कंट्रोल नहीं हो रहा, वो कम नहीं हो रहा और हर आने वाले दिन के साथ लोगों की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है और चीज़ें उस तरफ चली गई हैं। अभी भी आपको मैं एक चीज़ बता दूं, एक वाकया ऐसा हुआ है ये तीरा वाला, अगर इसमें KPK गवर्नमेंट रेस्क्यू ना करती, KPK गवर्नमेंट रेस्क्यू ना करती तो अगर KPK गवर्नमेंट ये अनाउंस कर देती कि हम भी इस तरह पे एहतजाज हैं और हम तमाम अपने जो MPs हैं KPK के उनको ये कहते हैं और तमाम जो हमारे यहाँ के MNAs हैं हम सब जो है वो इस्लामाबाद में जाके और प्रोटेस्ट करेंगे, तो मुझे बताएं पाकिस्तान की कौन सी कुव्वत और ताकत जो है वो रोक सकती? कोई भी ना रोक सकता। ये तो KPK गवर्नमेंट की वजह से चीज़ें वो हो गई, मैनेज हो गई, मतलब एक सेटल हो गई। अगर KPK गवर्नमेंट ना ये करती तो और KPK गवर्नमेंट अपने लोगों के साथ खड़ी हो जाती, KPK के लोगों के साथ, तो आज हालात मुख्तलिफ होते। देखें इस तरह की कई चीज़ें हो रही हैं जिनसे चीज़ें अगर उस वक्त सिंसियरिटी से फैसले किए जाएं तो चीज़ें बदल जाएं। लेकिन ये अलग बात है कि हर सतह के ऊपर इदारों ने जो रेलिवेंट लोग हैं उनको मैनेज किया हुआ है, इसलिए वक्त गुजर रहा है। लेकिन एक टाइम तो ऐसा आएगा ना कि कोई ऐसा वाक़या होगा और उस वक्त उस वाक़े को कंट्रोल करने वाला कोई बंदा ऐसा मौजूद नहीं होगा जो मैनेज हुआ हो, तो चीज़ें मुख्तलिफ हो जाएंगी। तो इसलिए अदालतों में जो कुछ हो रहा है ये और ज़्यादा होना चाहिए। अब देखें, आप ये देखें कि अगले 15 से 20 दिन में PTI के खिलाफ 30 से 35 और फैसले आने हैं। अब जो 30 से 35 फैसले देने वाले जज हैं उनकी जब अभी आप देखें, मैं अतीक रियाज साहब जो सनम जावेद साहिबा के हस्बैंड हैं, वो उनका मैं ट्वीट पढ़ रहा था कि वो जो जज अरशद जावेद है उसने फैसला सुनाया, वो कई दिनों से उसके बाद अदालत ही नहीं आ रही, पता नहीं आज आए या नहीं आए, मैं लाहौर से चेक करूंगा जो वकला है उनसे, लेकिन वो बता रहे हैं कई दिनों से वो अदालत ही नहीं आए। यानी इतना ज्यादा अवाम का दबाव है कि फैसला दे दिया, फैसला दे दिया। ये उसी तरह से है कि वो मतीउल्लाह जान साहब ने कहा ना कि वो जो पुलिस वाला था जो एहराम में था और एहराम में उसने कहा जी मैं जो है वो ये नहीं कहूँगा कि अगर मैं झूठ बोलूँ तो अल्लाह का कहर नाजिल हो। उन्होंने मतीउल्लाह जान साहब ने कहा वो इसलिए ये नहीं कह रहा था कि झूठ तो उसने बोलना था। अब मसला यह है कि अगर वो झूठ नहीं बोलता तो उसकी फैमिली पे ज़मीनी खुदाओं का कहर आ जाएगा, और झूठ उसने बोलना तो था, हलफ उठाए बगैर बोल दिया एहराम में, इसलिए कि ठीक है वो अल्लाह वाला मामला तो आगे जाके देखा जाएगा ना, जब कब्र में जाएंगे तो देखा जाएगा। अभी तो इस दुनिया के खुदाओं से खौफ है ना कि ये कहर नाजिल कर देंगे, फिर पुलिस वाले हों या जज हों उनको फिर एक और भी फ़ायदा होता है, जब वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल होते हैं तो फिर उसके बाद उनकी मोजियाँ लग जाती हैं, फिर वो दोनों हाथों से पैसा लूटते हैं, फिर वो इतना पैसा बनाते हैं, इतना पैसा बनाते हैं। लेकिन बात यह है कि अल्लाह ताला माफ़ करे, अल्लाह ताला रहम करे। हमने
ہم دیکھتے ہیں، ہم سیکھتے نہیں ہیں کہ وہ بھی لوگ ہیں جن کو قبر بھی نصیب نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، لیکن کوئی شرم، حیا، غیرت، احساس نام کی چیز نہیں ہے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان کے اندر، کہ مرنا بھی ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے آب حیات پیا ہوا ہے، ہم نے کبھی نہیں مرنا، اور ایسے فیصلے دے رہے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں. لیکن ظاہر ہے جو بھی اس طرح کے فیصلے دے گا، جو اس کے ساتھ آخرت میں ہوگا وہ تو ہوگا، لیکن دنیا میں جو ہو رہا ہے وہ بہت خوش آئند ہے. اللہ تعالیٰ پاکستانیوں کو سلامت رکھے کہ پاکستان کے لوگوں میں اتنا شعور آ چکا ہے، اتنا شعور آ چکا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ آج باہر نہیں نکل سکتا، پاکستان میں نہیں، دنیا بھر میں، کہ کوئی اوورسیز پاکستانی مجھے نہ ٹکر جائے. تو یہ ہے اللہ تعالیٰ نے پاکستان پر کرم کیا ہے، لوگوں میں اتنا شعور آ گیا ہے. ہاں یہ نظام پوری کوشش کر رہا ہے کہ لوگوں میں مایوسی پھیلا دے کہ جی وہ دیکھیں نا، ہم نے ملک احمد خان بچر کو 1,07,000 ووٹ دیے تھے تو اپنا وہ ڈی سیٹ ہو گیا، تو اب تو یہ نظام اپنی مرضی کا بندہ بنوا لے گا. وہ دیکھیں جی جمشید دستی اتنے ووٹوں سے جیتا تھا، پھر کیا ہوا؟ ڈی سیٹ ہو گیا نا. وہ دیکھیں اجاز چودھری صاحب ڈی سیٹ ہو گئے نا، وہ احمد چٹر ڈی سیٹ ہو گیا نا، بلال اجاز ڈی سیٹ ہو گیا نا. یہ نظام لوگوں کو مایوس کرنا چاہتا ہے تاکہ لوگ، عمران خان سے پہلے کیا تھا؟ عمران خان سے پہلے کیا تھا؟ 2 آپشن تھے، کبھی اس کو ووٹ دے دیا، کبھی اس کو ووٹ دے دیا. وہ آتے تھے تو وہ ان کو چور کہتے تھے، وہ آتے تھے ان کو چور کہتے تھے، دونوں اقتدار میں آ کے اور ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کرتے تھے. عمران خان فیکٹر کے بعد یوتھ انوالو ہوئی پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کے معاملات میں، اور آج عمران خان فیکٹر کی وجہ سے پاکستان کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے مالک ہیں. ایک عام مزدور کہتا ہے میں پاکستان کا مالک ہوں، ایک عام ریڑھی والا کہتا ہے کہ میں اس ملک کے فیصلے کروں گا، میں اس ملک کا مالک ہوں. وہ جو ارشد شریف صاحب کا کلپ بھی چلتا ہے، مرحوم ارشد شریف صاحب کا اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. تو بات یہ ہے کہ یہ نظام چاہتا ہے کہ لوگ مایوس ہو جائیں، لوگ ارریلیونٹ ہو جائیں، اور اس کے بعد یہ نظام مریم نواز کو اسی طرح سے وزیر اعلیٰ رکھے، پھر اس کے بعد جنید صفدر کو رکھے، پھر ان کے بچوں کو رکھے، پھر ادھر سے زرداری کے بعد بلاول، بلاول کے بعد بلاول کے بچوں کو، آصف اور بختاور کے بچوں کو لے کے آئیں، اور یہ ایسے چلتا رہے. ایسے نہیں ہوگا، میں یہ سمجھتا ہوں ایسے نہیں ہوگا. ہر آنے والے فیصلے کے بعد لوگوں کے غصے میں اضافہ ہو رہا ہے، لوگوں کی نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے، اور کمٹمنٹ میں اضافہ ہو رہا ہے. ہاں یہ ضرور ہے، لوگ بہت بات کرتے ہیں، لوگ نکلتے نہیں ہیں. ہاں بالکل ٹھیک ہے، لوگ نہیں نکلتے، یہ بات درست ہے. ہر بندہ آج کل 2 وقت کی روٹی کے لیے اس کو جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. اپنے بچوں کو 2 وقت کی باعزت روٹی نہیں وہ دے سکتا. عدالتیں ایگزسٹ نہیں کرتی، سیدھی گولیاں ماری جا رہی ہیں. ظاہر ہے اس اب جس نے نکلنا ہے، مجھے بتائیں نا جتنے لوگ جیلوں میں گئے ہیں، ٹھیک ہے ان میں سے 30% لوگ اگنور بھی ہوئے جو پی ٹی آئی کے تھے، لیکن 70% کو یہ خدیجہ شاہ ہوں، ان کی ٹیم ہو، یا کے پی کے میں علی امین گنڈا پور صاحب پہ آپ باقی تنقید کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ تنقید نہیں کر سکتے کہ انہوں نے اور بہت سے لوگوں نے جتنا کیا. اور یہ تو پی ٹی آئی کی تنظیم کی ابھی بھی ناکامی ہے. جتنے اوورسیز پاکستانی کرنا چاہتے ہیں، مجھے پی ٹی آئی کی ایک رہنما ہے، انہوں نے بتایا ایک اوورسیز پاکستانی کا انہوں نے رابطہ کیا، اور انہوں نے پتہ نہیں کتنے جو اسیران ہیں ان کی فیملیز کو کس طرح سے سپورٹ کیا. بڑا زبردست، مطلب میں خود ذاتی طور پہ کچھ ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے بہت زیادہ کیا. تو 30% اگنور ہوئے، لیکن 70% کو سپورٹ کیا پی ٹی آئی نے. لیکن پھر بھی 30% اگنور تو ہو گئے نا، اور جن 70% کو سپورٹ کیا کتنے سپورٹ کر لیا، ٹھیک ہے. اور پھر ایک سیلف رسپیکٹ والے بندے کے لیے مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ وہ کس طرح سے مطلب بولے. ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جن کے کروڑوں روپے کے بزنس تھے اور آج 1 روپے کا بزنس نہیں ہے، لاکھوں روپے کما رہے تھے اور آج ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوئے ہیں. اوور آل بھی پی ٹی آئی سے ہٹ کے بھی جو لوگوں کے حالات ہیں، تو سارے اس وجہ سے لوگ خوف زدہ، لوگ نہیں نکلتے. لیکن لوگوں کے یہ جو جسٹس جائیہ آفریدی اور ان کی عدالتیں جو کچھ کر رہی ہیں، اس سے لوگوں کی نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے. یہ بہت پازیٹیو ہے. یہ پازیٹیو اس لیے ہے کہ ایک بار یہ عدالتیں مکمل طور پہ ننگی ہو جائیں، جتنا ننگی ہو سکتی ہیں یہ عدالتیں ننگی ہو جائیں، تاکہ ختم ہو جائے نا یہ چیپٹر، تو کلوز ہو جائے نا، کہ لوگوں کو کوئی کہیں امید نہ رہے کہ کہیں عدالتوں سے 1% بھی انصاف کی امید ہے. اور پھر ظاہر ہے لوگوں کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا. اور مسئلہ یہ نہیں ہے کہ پولیٹیکل کیسز، عام آدمی اگر کسی کا راجہ بازار کی دکان کے رینٹ کا بھی ایشو ہے تو وہ جج بھی اب مینیج ہو رہا ہے، وہ بھی کسی کے فون پہ فیصلے کر رہا ہے. تو بات بڑی لمبی ہو گئی. پاکستان ہر آنے والے دن کے ساتھ اس حکومت کی وجہ سے کمزور ہو رہا ہے. یہ نظام پاکستان کی، یہ اس نظام کی وجہ سے پاکستان کی بقا اور سلامتی پہ سوالات اٹھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کو بچائے ان ساری چیزوں سے. اللہ تعالیٰ رحم کرے پاکستان پر، کوئی ایسی چیز ہو کہ پاکستان کمزوری کے بجائے بہتری کی طرف جائے اور مضبوطی کی طرف جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.